जर्मनी का एक फिलोसोफर नोट्शे 1882 में एक किताब लिखता है जिसका नाम है द गे साइंस। इस किताब में वो एक नज़रिया पेश करता है और ये नज़रिया पूरी दुनिया की ईसाईयत कम्युनिटी की बुनियादों को जड़ से हिलाकर रख देता है। और वो नज़रिया ये था कि गॉड इज़ डाइड, मतलब खुदा मर चुका है, नाउजुबिल्ला। इसके बाद एक दूसरा फिलोसोफर उठता है जिसका नाम है शोनपेहार। वो कहता है कि खुदा मरा नहीं बल्कि खुदा का कत्ल किया गया है, मतलब मर्डर ऑफ गॉड का नज़रिया पेश करता है। अब ये नज़रियात पेश किए गए 18वीं और 19वीं सदी में, लेकिन इसके बाद मुख्तलिफ साइंसदान उठते हैं जिनमें आइंस्टाइन और स्टीफन हॉकिंग भी शामिल है। आइंस्टाइन ने यह कहा कि मज़हब का गुजारा साइंस के बगैर नहीं और साइंस का गुजारा मज़हब के बगैर नहीं, मतलब उन्होंने गॉड की एग्जिस्टेंस के ऊपर गौर किया। चूँकि आइंस्टाइन एक बड़ा स्ट्रॉन्ग यहूदी था, इसलिए उसने मज़हब को साइंस के साथ जोड़ने की कोशिश की। इसलिए इसने ये नज़रिया पेश किया कि ना खुदा का कत्ल हुआ है, ना खुदा को हमने मारा है, बल्कि खुदा इस वक्त मौजूद है। मेरे हम अजीज़ दोस्तों, 18वीं और 19वीं सदी में 3 नज़रियात पर बात होती रही। पहला नज़रिया एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, दूसरा नज़रिया गॉड इज़ डाइड और तीसरा नज़रिया द मर्डर ऑफ गॉड। बात चाहे जो भी थी, मगरब में खुदा वाकई इंसानों की ज़िंदगी से चला गया था। मगरब ने तकरीबन 100 साल खुदा के बगैर गुजारे हैं और खुदा के बगैर वाली ज़िंदगी को वो आज़ादी वाली ज़िंदगी समझते थे। लेकिन अब उन्हें एहसास हो गया है कि हमारा गुजारा खुदा के बगैर नहीं हो सकता, हम इस दुनिया में सर्वाइव खुदा के बगैर नहीं कर सकते। उन्हें ये रियलाइज़ हो गया कि ये आज़ादी ख़तरनाक है और हम इस आज़ादी के लायक नहीं हैं। जिस दौर में मगरब खुदा को कत्ल करने में लगा हुआ था और ये नज़रियात पेश किए जा रहे थे कि खुदा मर चुका है, उस वक़्त मशरिक़ अल्लाह ताला की पहचान, अल्लाह ताला से मुलाकातें और अल्लाह ताला की कुदरत के पर्दे खोलने में मसरूफ़ था, जिसका वाज़ह सबूत हमें करूने वस्ता में इराक़ के शहर बगदाद में बैतुल हिकमा की सूरत में मिलता है। बैतुल हिकमत जैसे बड़े बड़े मराकिज़ जज़ीरे अरब से लेकर स्पेन तक फैले हुए थे और दुनिया किताबों की तलाश में, दुनिया इल्म की तलाश में लगी थी। ये तो थी दास्तान 10वीं सदी से लेकर 19वीं सदी तक, मतलब 900 साल की दास्तान, जिसमें एक तरफ वाले खुदा को कत्ल करने में मसरूफ़ थे और दूसरी तरफ मतलब मशरिक वाले खुदा को तलाश करने में मसरूफ़ थे। लेकिन 20वीं सदी से लेकर 21वीं सदी के दरमियान ऐसा क्या हुआ कि पूरी दुनिया को अब ये महसूस होने लगा है, हत्ता के एथियस्ट को भी, कि ये दुनिया खुदा के बगैर नहीं, इस दुनिया का गुजारा खुदा के बगैर नहीं हो सकता। अब काम इससे उलट हो गया है। अब मगरब खुदा की तलाश में लगा हुआ है और मशरक वाले खुदा को कत्ल करने में लगे हुए हैं। मेरे हम अजीज़ दोस्तों, वीडियो को अगर आप आखिर तक देखेंगे तो फिर आपको सारी बात समझ आ जाएगी जो मैं कहना चाह रहा हूँ। मशरिक में कौन कौन शामिल है? पाकिस्तान, सऊदी अरब, इराक, शाम, लबनान, इंडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया, इस जैसे बड़े बड़े ममालिक, ये तमाम मशरकी ममालिक कहलाते हैं। 1922 में मशरिक वालों ने खुदा पर पहला वार तब किया जब इन्होंने सल्तनत उस्मानिया से 1922 में गद्दारी की और इतनी बड़ी सल्तनत के टुकड़े टुकड़े कर दिए, और ये इब्तदा थी खुदा के कत्ल की, और ये सिलसिला उस वक़्त से लेकर अब तक चल रहा है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, फ़लस्तीन की जंग, रूस की जंग और अमेरिका की इसराइल में नवाज पॉलिसियाँ इस बात को जाहिर करती हैं कि मगरब इस टाइम खुदा की तलाश में लगा हुआ है। अवामी सतह पर इस नज़रिए को बहुत ज़्यादा ताकत मिल रही है कि जो भी पूरी दुनिया में एक नेशन चूज़ होगी, वही नेशन पूरी दुनिया में हुकूमत करेगी। जो कुछ भी इस टाइम मगरब में हो रहा है, ये तमाम का तमाम मगरब में खुदा की वापसी का रास्ता साफ किया जा रहा है। और वो खुदा कौन है? वो है दज्जाल। अब अगर हम मशरकी ममालिक की तरफ देखें तो हमें क्या मिलेगा कि खुदा का कत्ल पूरे ज़ोर शोर से किया जा रहा है। अब सऊदी अरब की फ़लस्तीन के इतने बड़े मसले पर खामोशी को देखें, या अरब ममालिक जितने भी हैं उनके अंदर इसराइल की तमाम पॉलिसियों को देखें, मशरकी वस्ता के जितने भी ममालिक हैं उनको मगरब की तरफ जाता हुआ देखें, या मशरकी ममालिक के अंदर चाइना की मकबूलियत को देखें, और बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में इस टाइम हालात क्या हैं वो आप सब जानते हैं। तो ये तमाम का तमाम प्रोपेगेंडा सिर्फ और सिर्फ एक मकसद के लिए किया जा रहा है कि एक नेशन को चूज़ किया जाए, और वो नेशन कौन सी होगी? वो नेशन यहूदी है, और बाद में इसी नेशन का पूरी दुनिया के ऊपर कंट्रोल किया जाए, जो कि इनडायरेक्टली इस वक्त पूरी दुनिया के ऊपर है। अब ये तो थी तमाम की तमाम पॉलिसियां जो इस टाइम पूरी दुनिया के ऊपर नाफिज हैं।
اب ہم اصلی بات کی طرف آتے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی مذہبی رہنما ہیں انہوں نے جدت کے نام پر دین اسلام کو مذہب اسلام میں کنورٹ کر دیا ہے۔ مذہب کو سیاست، معاشیت اور انصاف کے کٹہروں سے نکال کر صرف اور صرف مسجدوں اور گلیوں میں بند کر دیا ہے۔ ہر انسان دین اسلام کا شعور رکھنے والا خود کو بہت بڑا عالم سمجھتا ہے۔ اب لوگوں کی کثرت اس طرف چل پڑی ہے کہ وہ علماء سے رابطہ ہی نہیں کرتے، اور یہ سلسلہ ہی اصلی سلسلہ ہے کہ لوگ خدا کے قتل میں مصروف ہو گئے ہیں، لوگ خدا کو بھول بیٹھے ہیں۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی خدا کا قتل کیا جا سکتا ہے؟ ہم اس بات کو سن کر تو بہت جذباتی ہو جاتے ہیں کہ اللہ کا قتل، خدا کا قتل ناممکن ہے، نعوذ باللہ، ہم اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ الحی القیوم ہے، ہم اس کے بارے میں کبھی بھی امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن اگر ہم خدا کے تصور کو ہی بھول بیٹھیں، اگر ہم خدا کے تصور کو ہی اپنی زندگی سے نکال دیں، تو پھر میرے ہم عزیز دوستوں مجھے بتائیں کہ خدا ہماری زندگیوں میں کہاں ہے؟ جس عقیدے کی بنیاد پر ہمارے دین اسلام کی دیواریں کھڑی تھیں، اگر وہی عقیدہ ختم ہو جائے تو پھر بتائیں خدا کہاں ہے؟ تم کہتے ہو کہ خدا موجود ہے لیکن پھر بھی تم رشوت لیتے ہو۔ تم کہتے ہو کہ خدا موجود ہے لیکن پھر بھی لوگوں پر ظلم و جبر کرتے ہو۔ تم کہتے ہو کہ خدا موجود ہے لیکن پھر بھی زیادتیوں پہ زیادتیاں اور حق پہ حق کھائے جا رہے ہو۔ میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے اندر سے خدا کا تصور ہی نکل جائے گا تو یہی اصل میں خدا کا قتل ہے، یہی اصل میں خدا کا مرڈر ہے۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ہم خود خدا کو قتل کر کے اس کی جگہ لینا چاہتے ہیں۔ مطلب ہر انسان خود کو خدا سمجھتا ہے کہ جو اسے ٹھیک لگے گا وہ وہی فیصلہ کرے گا۔ مطلب اللہ تعالیٰ کا قانون جائے باڑ میں، قرآن کا قانون جائے ردی کی ٹوکری میں، اسلام جو کہتا ہے، ہمارے نبی پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہتے ہیں، کوئی معنی نہیں رکھتا۔ جو میں کہوں گا یا جو آپ کا دل کہے گا آپ وہ فیصلہ کریں گے۔ مطلب اگر خدا کے قانونوں کی دجیاں بھی اڑ رہی ہوں تو ہم جیسے مسلمانوں کو اب کوئی پرواہ نہیں رہی۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے انصاف کے کٹہروں کو جا کر دیکھ لیں۔ اور اگر ہم خدا کو قتل کر رہے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ نمازیں، یہ روزے، یہ حج، یہ زکاتیں، یہ کہاں کی ہیں؟ یہ سب جرم سے انکار کرنے کے طریقے ہیں۔ مطلب اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس چیز کا ثبوت دے رہے ہیں کہ خدا موجود ہے، لیکن آپ دوسری طرف اگر لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں، لوگوں سے رشوت بھی لے رہے ہیں، تو پھر آپ اس چیز کا انکار کر رہے ہیں کہ خدا موجود نہیں۔ تو اس کا مطلب عبادت کو ہم نے صرف اس چیز سے جوڑ لیا ہے کہ ہم خدا کی موجودگی کے اوپر یقین تو رکھتے ہیں لیکن خدا کی ماننے کو تیار نہیں۔ ہم لوگوں نے نفسیاتی طور پر اس قدر پریکٹس کر لی ہے کہ ہم لوگوں نے عبادت کو صرف اس چیز سے جوڑ دیا ہے کہ لوگوں کو یہ لگ سکے اور میں اپنے دل کو یہ کہہ سکوں کہ ہاں خدا بس موجود ہے۔ اب یہی جو نماز روزے کی عادت ہے ہمیں اس جرم سے انکار کرنے پر مجبور کرتی ہے جو ہم نے خدا کا قتل کیا ہے، اور خود کو ہم دھوکہ دے رہے ہیں کہ خدا ہے، وہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ سائیکالوجی کہتی ہے کہ جب انسان خود غرض ہو جائے تو وہ پھر اپنی پسندیدہ چیزوں کو اپنے مفاد سے جوڑ کر اسے مذہب کا میک اپ کر کے خود کو اس کے اندر چھپا لیتا ہے۔ ہم نے بھی پھر وہی کیا کہ ہم نے اللہ کو رحیم بھی مانا، کریم بھی مانا، ستار، غفار، الرحمن بھی مانا، لیکن ان تمام نعروں میں ہم نے خود کو اس کے اندر چھپا کر خدا کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا، اور اپنے اسی جرم کی وجہ سے ہم قیامت کا انتظار کر رہے ہیں، اپنی سزا کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن ہمیں اس کا پتہ نہیں، ہمیں اس کا شعور نہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہماری زندگیوں میں رہے اور کل قیامت والے دن ہم جنت کے مستحق بن سکیں، تب اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم عملی طور پر اللہ تعالیٰ کے قوانین کو اس دنیا میں نافذ کرنے کی کم از کم کوشش کریں۔ ہم کم از کم وہ چڑیا بن سکیں جو اتنی بڑکتی ہوئی آگ کے اوپر صرف اور صرف قطرہ پانی کا پھینکنے کے قابل ہو سکیں۔ جب تک لبرلز جیسے لوگ ہمارے پاکستان میں نافذ رہیں گے تب تک لوگ خدا سے انکار کرتے رہیں گے۔ تھوڑا سا سوچئے گا اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ میں آئندہ ایسی ویڈیوز آپ کے لیے لاتا رہوں، اور ساتھ بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔